नमस्ते आदाब। आज मैं पढ़ने वाली हूँ एक अफ़साना हयातुल्लाह अंसारी जी का लिखा हुआ है ये, और इसका नाम है भरे बाज़ार में। चलिए शुरू करते हैं। कोई चीज़ रखी के पेट पर फट से गिरी। रखी कनमनाई और आंखें खोलने की कोशिश करने लगी। फिर एक ज़्यादा वज़नी चीज़ आकर छाती पर गिरी और साथ ही एक खहखहा सुनाई दिया। अब रखी की आंख खुल गई। उसने गली के नुक्कड़ पर कल्लू को देखा, जिसने रखी से आंखें मिलाते ही एक महज फिकरा चिपकाया और सड़क की भीड़ में गायब हो गया। रखी ने अपनी छाती पर से चीज उठाई। दरअसल ये 4 केलों का एक गुच्छा था। उस पर निगाह पड़ते ही रखी खिल गई और बेताबी से एक केला छीलकर मुंह में रख लिया और 2-3 बार इधर उधर मुंह मारकर निगल गई। फिर दूसरा केला छीला और आधा दांत से काट कर जरा मजे लेकर खाने लगी। इतने में कुछ ख्याल आया और जल्दी से रखी ने उसी तरह लेटे लेटे इधर उधर टटोला तो एक नारंगी हाथ लगी। नारंगी को देखते ही उसके दिल कली खिल गई। 10-12 रोज बीमार रहने के बाद ऐसा खराब मुंह का मजा हो जाता है। ऐसे मौके पर नारंगी का मिल जाना। रखी सोचने लगी कि ये खट्टी खट्टी नारंगी नमक मिर्च के साथ खाई जाती तो, मगर नमक मिर्च उस वक्त कहाँ। मजबूरन रखी नमक मिर्च को याद करके एक फांक मुंह में रखने लगी और इसको खूब चटखारे लेकर खाने लगी। घड़ घड़ करती सामने सड़क पर ट्राम निकली। उसमें एक साफ सुथरी लड़की सियाह किनारे की उजली साड़ी बांधे बैठी थी। उसकी निगाह इधर पड़ गई तो उसने देखा कि बगल की पतली सी गली में कुछ दूर पर एक दुकान के आगे एक तख्ता सा लटका हुआ है, जो जमीन में बमुश्किल 2 फुट ऊंचा होगा। उसके नीचे एक मैली गंदी जर्द औरत बड़े आराम से लेटी नारंगी की फांके खा रही हैं। चेहरे पर ऐसा इत्मीनान है गोया वो आबादी के किनारे किसी पुरसुकून मकान के ड्राइंग रूम में सोफे पर इत्मीनान से लेटी हो। लड़की जब तक रखी को देख सकी देखती रही। रखी ने भी इस पर एक सरसरी निगाह डाली, इसकी साड़ी और साफ सुथरी गर्दन को जरा गौर से देखा और फिर बिला इरादा अपनी गर्दन मल मल कर मैल की पत्तियां झड़ाने लगी। रखी उठकर बैठ गई और अंगड़ाई के लिए दोनों हाथ ऊपर उठाना चाहे, मगर ऊपर इतनी जगह ही ना थी। रखी ने जरा बेचैन होकर बदल को एक बल दिया और जल्दी से अपने दोनों हाथ दाहिनी तरफ फेंक दिए। फिर पीठ में एक बल देकर अंगड़ाई ली, मगर फौरन ही एक सिसकी भरकर सीधी हो गई और घबरा कर पीठ पर हाथ फेरा। देखती क्या है कि इसके सर के कुछ बाल चेचक के सूखे दानों में चिपक गए हैं। फिर इसने सर पर हाथ फेरा तो सर को चकटा हुआ पाया। मैल था कि बदन को खाए जा रहा था। रखी कुछ ऐसी घबराई कि बिलबिला कर अपने बिल से बाहर निकल आई। खड़ी हुई थी कि चक्कर आ गया। इसने जल्दी से दुकान के पटरे पकड़ लिए, फिर जरा संभल कर पास वाले नल से पानी पिया और सोचने लगी कि कहाँ चलकर नहाना चाहिए। जब तंदुरुस्त थी तो साफ साड़ी लेकर दरिया पर जाती, वहां मैली साड़ी धोती थी, फिर जी भर कर नहाती थी। इधर 12 रोज तक बीमार रही। इतने दिनों तक मैली गंदी पड़ी रही। पहले बच्चा हुआ, उसका बंदोबस्त क्या ही था कि चेचक निकली। इसमें 8 रोज तक पड़ी रही। बीमारी ऐसी थी कि किसी को बता नहीं सकती थी। जो कोई पूछता उससे कह देती कि बुखार है, कौनन खा रही हूँ। गनीमत हुआ कि चेचक ने चेहरे और हाथों पर कब्जा नहीं किया, वरना जहाँ पड़ी थी वहां से अलग निकाली जाती और जो बाराशना थे वो अलग साथ छोड़ देते। 12 रोज बीमारी रही। अच्छे लोग ऐसी बुरी औरत के करीब क्या भटकते। बड़े लोगों ने इसकी खबर ली। पूरन ने दुकान के नीचे पड़ा रहने दिया। महावीर कल्लू ने दूध लाकर खाने पीने की खबर ली। खैर बुरे दिन कट गए। 2-4 रोज में फिर गालों में रौनक आ जाएगी और फिर वही पार्क की तफरीहें होंगी और लंगाहों को रुझाना। कहाँ चल कर नहाना चाहिए। दरिया इतनी दूर है कि इसका ख्याल ही फजूल है। महावीर और कल्लू मजदूरी पर गए होंगे और उनके घरों में ताले पड़े होंगे। वो लोग होते भी तो उनके यहाँ नहाने की जगह कहाँ। वो अब नल पर नहाते हैं। चलो नलघट चलें। कॉरपोरेशन की तरफ से एक बड़ा सा गुस्ल खाना बना था। रखी इसको नलघट कहा करती थी, और कभी कभी जब देर हो जाती तो दरिया के बजाय नहाने धोने वहीं चली जाती थी। उस वक्त उसी तरफ चली। रास्ते में यह सोची जाती थी कि नहाकर पहनूंगी क्या। एक साड़ी पहने हुए हूँ और उसके जोड़ की जो साड़ी थी वो बच्चे के साथ गई। रखी डगमगा डगमगा कर चल रही थी।
اگر نہانے کی تمنا اس کے سر پر ایسی مسلط نہ ہوتی تو شاید اس کو اٹھتے بھی برا لگتا، لیکن اس وقت تو یہ خیال دل میں گھسا ہوا تھا کہ اگر میں نہا ڈالوں تو میل، بیماری، کمزوری اور بدن کی بے رونقی سب کچھ دور ہو جائے اور آج ہی پاک کے قابل ہو جاؤں۔ اس خیال نے اس کو ایسی ہمت دی کہ پاؤں کانپ رہے تھے مگر وہ آگے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ تھوڑی دور چلی تھی کہ بدن پر ایک دم سے چونٹیاں سی رینگتی معلوم ہوئی۔ یہ کھجلی اور یہ کھجلی، سارے بدن میں کھجلی ہی کھجلی۔ توبہ، یہ سب میل ہے اور کچھ بھی نہیں۔ اگر جلدی میل دور نہ ہوا تو مورجے کی طرح میرے بدن کی رنگت اور رست کھا جائے گی۔ رکھی کا نل گھٹ سامنے آ گیا۔ کچھ لوگ کپڑے دھو رہے تھے۔ پانی کی بوندیں دیوار کے اوپر اڑ اڑ کر دھوپ میں چمک رہی تھیں۔ موتی کی ایسی بوندیں، یہ سب میل صاف کر دیں گی۔ کہیں صابن بھی مل جاتا۔ رکھی اندر گھس گئی۔ ایک موٹی سی عورت اکڑوں بیٹھی تھی اور آگے کی طرف جھکی کپڑے زمین پر پٹک رہی تھی۔ ایک چھوٹی سی لڑکی پاس بیٹھی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے صابن کا پھین اکٹھا کر کے ٹیلا بنا رہی تھی، مگر ادھر یہ ٹیلا بنا کر اونچا کرتی اور ادھر پانی کی دو ایک بوندیں گر کر اس کی ساری محنت اکارت کر دیتی۔ یہ پھر اپنے کام میں مشغول ہو جاتی۔ دوسرے کونے میں دو عورتیں بدن مل رہی تھیں۔ ایک طرف ایک لڑکی نہا کر صاف کپڑے پہن رہی تھی۔ رکھی نے اندر قدم رکھا ہی تھا کہ سب نے فوراً اس کی طرف دیکھا اور سب نے بہت برا منہ بنایا۔ رکھی کی ہمت ان کی نگاہوں کو دیکھ کر کمزور پڑ گئی۔ یہ نفرت کیوں؟ کیا یہ جانتی ہیں کہ میں کون ہوں؟ کیسے جاننے لگیں؟ کوئی میرے ماتھے پر پیشہ لکھا ہوا ہے؟ رکھی نے موٹی عورت سے بولا، بہن میں ذرا نہا لوں؟ موٹی عورت نے پلٹ کر اس کی طرف بڑی تیز نظروں سے دیکھا اور پھر ہاتھ جھٹک کر بولی، بھاگ بھاگ، اس کے پاس سے بو کیسی آ رہی ہے؟ سب عورتیں ادھر ہی دیکھ رہی تھیں۔ ایک دم سے بول اٹھی، ارے تیرے پاس کیسی بو آ رہی ہے؟ الگ الگ، ادھر سے جا، دریا پر جا، وہاں جا کر نہا۔ جاتی ہے کہ نکالوں؟ ہٹ یہاں سے ہٹ، اس کو دیکھ، اس کی صورت تو دیکھو۔ موٹی عورت نے بولا، بنا پولیس کے نہیں جائے گی یہ۔ رکھی ان کی چاؤں چاؤں سے گھبرا گئی۔ ایک کو جواب دینے لگتی تو دوسری بھڑ جاتی۔ آخر کو رکھی کو غصہ آ گیا۔ اس کے جی میں آ رہا تھا کہ ان سب کا منہ نوچ لوں، بال خوب نوچ لوں اور بن پڑے تو کاٹ کھاؤں۔ اتنے میں موٹی عورت اٹھی اور اس نے اپنی بچی کا بنایا ہوا صابن کے پھین کا ٹیلا ہاتھ میں لے کر رکھی کے منہ پر کھینچ مارا۔ رکھی کی آنکھوں میں مرچیں سے لگنے لگیں۔ اس نے گھبرا کر ساڑی کا پلو آنکھوں میں بھر لیا اور بڑی بے بسی سے چلانے لگی۔ دونوں عورتیں اور لڑکی قہقہا مار کر ہنسیں۔ رکھی اچھی ہوتی تو ایسی آسانی سے تو نہ بھاگتی، بلکہ موٹی عورت کو تو اس کے کیے کی سزا دے کر ہی رہتی، مگر اب اسے بھاگنے کے سوا کوئی اور چارہ نظر نہ آیا۔ گھبرائی ہوئی باہر نکل آئی۔ آنکھوں میں ایسی تکلیف تھی کہ میل کچیل بنانا دھونا سب کچھ بھول کر باہر بھاگ آئی۔ نل ول کو بڑی مشکلوں سے ایک آنکھ کھول کر ادھر ادھر دیکھا تو 200 گز کے فاصلے پر ایک نل تھا۔ رکھی دوڑ کر ادھر گئی، پانی سے آنکھوں کو خوب دھویا۔ جب ذرا آرام ملا تو کچھ سوچ کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ایک دکان پر ایک آدمی پنکھا منہ پر رکھے سو رہا تھا۔ اس کے پاس ایک نوجوان سفید کرتا پہنے ہوئے میٹھا نیند بھری آنکھوں سے رکھی کو تک رہا تھا۔ کچھ دور ایک کپڑے والے کی دکان پر ایک میاں صاحب دھوپ سے بچنے کو رومال منہ پر ڈالے کھڑے بہتاؤ کر رہے تھے۔ ان کے قریب رکشہ والا پسینے اور میل میں سنے کھڑے تھے۔ رکھی نے دکان والے نوجوان کو ایک بار دیکھا اور کچھ ارادہ کر کے اپنی ساڑی سمیٹی، مگر پھر جھجکی۔ آخر جی کڑا کے ایک بار نل کے نیچے بیٹھ ہی گئی اور ایک ہاتھ سے کھٹکا دبایا۔ کمزوری کی وجہ سے کھٹکا اچھی طرح نہیں دبا، مگر پھر بھی تھوڑا تھوڑا پانی اس کے سر اور پیٹھ پر گرنے لگا۔ نوجوان چلایا، ہائے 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 ہائے! نوجوان کا باپ اور چلایا، بازار میں نہائے گی؟ اریو بے حیا کیا کرتی ہے؟ اس سڑک پر شریف دکاندار تھے، سب بے تحاشا چلانے لگے، مستانی ہے! کپڑے کی دکان کے میاں صاحب بھاوتاؤ چھوڑ چھاڑ کر ادھر دوڑ پڑے۔ پاس آ کر انہوں نے رکھی کی انگلیوں پر چھڑی ماری۔ رکھی کے ہاتھ سے نل کا کھٹکا چھوٹ گیا اور نل بند ہو گیا۔ اب انہوں نے رکھی کی پیٹھ میں چھری چبھوئی اور چلائے، چل ہٹ سڑک پر سے، بڑی آئی ہے نہانے!
नल के गिर्द मेला लग गया था। छड़ी की नोक जैसे गड़ी रखी ने तकलीफ से मुंह खोल दिया। आंखें सिकुड़ ली और मुंह से एक छोटी सी चीख निकल गई। फिर फौरन ही दांत खींचकर दोनों हाथों से नल पकड़ लिया और जमकर वहीं बैठ गई। बड़े मियाँ बोले, अरे हट हट, अरे हटती नहीं, क्या करना चाहती है? क्या यहाँ नहाएगी? कलकत्ता में कितनी बेहयाई है, राम राम। और साड़ी तो देखो कैसी महीन है। शक्ल चिड़ेलों की, मिजाज परियों का, आती है नहाने। बड़े मियाँ ने हिम्मत करके एक बार जोर से छड़ी गड़वाई और फिर हार कर हाथ ढीला कर लिया। रखी ने फिर नल का खटका दबाया। ये देखकर रिक्शा वाले, जो मजनुओं को चीर कर अंदर आ गए थे, बोले, क्या है क्या, नहा भी लेने दीजिए, नहा लेने दीजिए बेचारी को, गर्मी सख्त है। मजमे से एक ने आवाज कसा, चलो मेरे घर में नहाओ, ऐसा गोता दूं। एक तहम्मुद बांधे खड़े हुए तमाशा देख रहे थे। एक बार जोश में आगे बढ़ने देखने वाले समझे कि दो चार हाथ तो इस बेहया औरत पर झाड़ दें कि इसने में पुलिस वाला नामालूम किधर से अंदर घुस आया और इसने रखी का हाथ पकड़कर एक झटके में इसको अपनी जगह उठाकर मजमुए के बाहर कर दिया और फिर फातिहाना अंदाज में बोला, नहीं हटती थी, एक औरत को नहीं भगा सकते। मजमे में तालियां सीटियां बजने लगी, खहखहे उड़े और आवाजें कसे गए। रखी हारे जनरल की तरह सर झुकाए पीठ सहलाती आगे बढ़ी। उसने पलटकर सिपाही को देखा और फिर तहम्मुद वाले शख्स को देखा। इन हजरत को तो उसने पहचान लिया, एक दिन इनकी भी दोस्त रह चुकी थी, मगर रखी को उनका नाम याद नहीं था, वरना इस वक्त पुकार कर जलील कर देती। रखी की आंखों से आंसू बह निकले। लोग कैसे जालिम होते हैं। ऐसी ही गैरत आती है तो आंखें बंद कर लेते हैं, मुझे तो नहा लेने देते। और गैरत कैसी, मैं साड़ी तो बांधे हुई हूँ। यही गैरतमंद लोग जब जनाने घाट पर औरतें नहाती हों आकर परा बांध कर बैठते हैं और खूब घूरते हैं, उस वक्त गैरत नहीं आती। रखी को अपना बचपन याद आने लगा। उसकी माँ दोपहर को उसके लिए गुड़िया बनाती थी और शाम को नहला धुलाकर साफ कपड़े पहनाती थी। अगर कपड़े खेल कूद में मैले हो जाते तो बहुत बिगड़ती थी। फिर रखी को अपना बचपन याद आया जो 12 दिन हुए 2 बजे रात को पैदा हुआ था। लड़का था। बेचारे ने एक ही बार ख्याल किया था कि रखी ने इसका मुंह, उसकी नन्ही गर्दन और उसका सारा बदन अपनी साड़ी से लपेट दिया और फिर वो पोटली एक गली में ले जाकर नाले का मुंह खोलकर अंदर डाल दी। उस काम में सुहनी ने भी हाथ बटाया, और क्यों न बटाती, उसको भी किसी न किसी दिन रखी की मदद की जरूरत होगी। यूं ही लोग एक दूसरे के काम आते हैं। हाँ, बच्चा गया और साड़ी की साड़ी उस वक्त तो नहा कर पहनने के काम आती। सर और पीठ के भीग जाने से नहाने का शौक और तेज हो गया। बल्कि अब तो रखी को एक तरह की जिद आ गई कि कुछ भी हो नहा कर रहेंगे। चलो दरिया चलो, लेकिन वो दूर है। दूर ही से ही क्या होगा, रास्ते में थक कर गिर पड़ेंगे, मर जाएंगे, और अच्छा है ऐसी जिंदगी से निजात मिलेगी। एक चाय की दुकान पर कुछ बेफिक्रे बैठे खहखहे उड़ा रहे थे। उनको देखकर रखी सोचने लगी कि काश ऐसा होता ये लोग पुकारते, आहा कौन जा रहा है, एक नज़र इधर भी। मैं जवाब तो ना देती मगर अपनी लगावट वाली निगाह मार देती और फिर इठलाती, कदम फेंकती, आगे बढ़ती। फिर कोई कहता, अरे जरा इधर तो आजा, अरे बात तो सुन, सुन तो सही, कोई तुझे खाएगा क्या। मैं पलट पड़ती और कहती, क्या हुल मचा रखा है, मैं जा रही हूँ दरिया नहाने, कैसी गर्मी है, मैल है कि बदन को खाया जा रहा है। चाय वाला कहता, आओ तो यहाँ यहाँ नहा लो। मैं कहती, बातें ना बनाओ। फिर खुद ही गुनगुनाने लगती, हटो जाओ, बातें ना बनाओ। चाय वाला कहता, तुम्हारी जान की कसम, इधर देखो मकान के अंदर हौज बना है। चाय वाला मुझको खुशामद करके अंदर ले जाता और वहाँ सचमुच एक हौज होता। फिर चाय वाला मुझको एक साड़ी ला कर देता। अब मैं चाय वाले से बाहर जाने को कहती मगर वो ना मानता और जिद करता कि मैं तो अंदर ही ठहरूंगा। आखिर बड़ी खुशामद के बाद बाहर जाता और मैं खूब नहाती। फिर बालों में कंघी करती, साड़ी पहनती। रखी सोचने लगी कि अगर ये ख्वाब पूरा हो जाए तो क्या कहना, बदन हल्का हल्का हो जाए, गोया दोबारा जिंदगी मिल जाए।
سورج ڈوبنے پر تھا اور پارک کی چہل پہل شباب پر تھی۔ تال کے اس پار چھوٹے چھوٹے بچے تیتروں کی طرح ادھر ادھر اڑتے پھر رہے تھے اور غل مچا رہے تھے۔ ایک بچہ ایک کتے رسی پکڑے ٹہلا رہا تھا اور دوسرا کتے کی پیٹھ پر ببوکے کو سوار کر رہا تھا۔ ان کی آبائیں گھاس پر ٹانگیں پھیلائے آدھی لیٹی اور آدھی بیٹھی اپنی اپنی بک میں کھوئی ہوئی تھیں۔ وہاں سے 2-3 نوجوان مرد اور عورتیں نمائشی کپڑوں میں لیٹے ایک دوسرے کو اپنے فقرے اور قہقہے سنا رہے تھے۔ دوسری طرف 10-15 سفید پوشوں کا مجموعہ تھا، جس میں سے 4-5 تال میں وضو کر رہے تھے۔ ایک مولوی صاحب تال میں پاس اپنے 12 برس کے لڑکے کو لیے 2 زانو بیٹھے نماز کے وقت کا انتظار کر رہے تھے۔ ایک کانسٹیبل اکیلا وقت گزاری کے لیے ٹہل رہا تھا۔ اس مجموعے میں رکھی آ نکلی۔ اس نے اپنی منزل طے کر لی تھی۔ دریا قریب تھا۔ بندرگاہ پر کھڑے جہاز دکھائی دے رہے تھے۔ جہاز پر کام کرنے والے مشینوں کی چھپ چھپ اور قلیوں کی چیخ و پکار صاف سنائی دے رہی تھی۔ دریا قریب تھا، لیکن پارک کی اس چہل پہل اور اس فراخت سے بھرپور سما نے رکھی کو ایسا پکڑ لیا کہ یہ تھکی ہاری تال کے کنارے بیٹھ گئی اور اپنے دونوں پاؤں گھٹنوں گھٹنوں پانی میں پھیلا دیے۔ نیلے تال کے اندر پھیلی ہوئی سبز بیل کے بیچ بیچ شام کے سرخ بادلوں کا عکس تھا۔ تال ایسا دلکش تھا کہ بس جی چاہتا تھا کہ دیکھے ہی جاؤ۔ رکھی ذرا دیر تو کھوئی سی بیٹھی رہی، پھر کچھ سوچ کر اس نے جلدی جلدی ادھر ادھر دیکھا اور چھم سے پانی میں اتر گئی۔ کانسٹیبل یہ دیکھ کر چلاتا ہوا دوڑا۔ نمازیوں نے غل مچایا۔ مولوی صاحب نے لاحول پڑھی اور آیا میں چونک کر کھڑی ہو گئی۔ سپاہی گھبرایا ہوا تال کے کنارے دوڑ رہا تھا اور چلا رہا تھا، ارے چالان ہو جائے گا، جیل میں ڈال کر سزا ڈالے گی۔ وضو کرنے والوں کو بھی غصہ آ گیا اور وہ کانسٹیبل کو ڈانٹنے لگے کہ اسے نکال۔ کانسٹیبل دیر سے ہی یہی ارادہ کر رہا تھا، مگر اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ نکالوں تو کیسے نکالوں۔ رکھی اپنے اوپر یہ نرخہ دیکھ کر گھٹنوں گھٹنوں پانی میں سینہ تان کر کھڑی ہو گئی۔ جسم کے سارے اتار چڑھاؤ ساری پر اتر آئے۔ بیماری نے چہرہ ضرور چوس لیا تھا، مگر بدن کا کسبل بہت باقی تھا۔ خوش پوش نوجوانوں کو یہ دیکھ کر ساتھ کی لیڈیوں کے سامنے شرم آنے لگی۔ وہ لوگ ادھر ادھر پیٹھ پھیر کر کھڑے ہو گئے۔ رکھی نے اس ناگہانی جملے سے سب حملہ آور ٹھٹک گئے۔ رکھی کے ہونٹوں پر دن میں پہلی بار کامیابی ناچنے لگی۔ اب اس نے دوسرا حملہ کیا۔ وہ بھیڑ کو بھول کر اطمینان سے ساڑی ہٹا کر بدن ملنے لگی۔ آیاؤں نے بچوں کو کھینچا۔ مولوی صاحب نے اپنے لڑکے کو، جو کٹکی باندھے دیکھ رہا تھا، چٹاخ سے ایک تھپڑ رسید کیا۔ وہ بھوں بھوں رونے لگا اور وضو کرنے لگا۔ وضو کرنے والوں نے گردنیں جھکا لیں اور وضو پھر سے شروع کیا۔ پولیس والا اس عورت کو پاگل سمجھ کر خاموشی سے اس کی حرکتیں دیکھنے لگا۔ رکھی حملہ آوروں کی پسپائی دیکھ کر بہت خوش ہوئی، مگر اس کو دھڑکا لگا ہوا تھا کہ یہ کہیں کانسٹیبل اپنے اور ساتھیوں کو بلا کر مجھے پکڑوا نہ لے۔ اس لیے وہ جلدی جلدی نہائی اور فتح یاب ہو کر نکل آئی۔ بدن پر ساڑی چپکی ہوئی تھی اور رکھی اٹھلاتی اپنا پسندیدہ گیت راجدھانی رے گائی ایک طرف کو چل کھڑی ہوئی۔ پولیس والا سوچتا ہی رہا کہ اس پاگل کو پکڑوں یا نہ پکڑوں۔ مرد گھوم گھوم کر دیکھ رہے تھے کہ کہیں یہ پگلی ایسا تو نہیں کرتی کہ اپنی ساڑی نچوڑ کر سوکھنے کو پھیلا دیں۔